बिल्कुल क्लियर है, जो मर्ज़ी सुन रहा है। जिनकी वजह से मैं 14 महीने जेल में रही हूँ, जिनकी वजह से मेरे पे 14 पर्चे दहशतगर्दी के हैं, 3 नज़रबंदियाँ हैं, मैं उनका जीना हराम कर देने वाली हूँ, चाहे मैं जिस भी असेंबली में हूँ। ये तो उनको, इस बात पे तो उनको कोई शक नहीं रखना चाहिए कि मैं छोड़ने नहीं वाली हूँ, जिसकी वजह से भी मैं ये 14 महीने जेल में रही हूँ ना, जिसकी वजह से भी मेरे बच्चे इस तरह। आपको पता है मेरी बेटी की बाजू में फ्रैक्चर हुआ 2 जगह से, और मुझे बताया भी नहीं था जेल में कि अम्मा मेरी कहती थी तुम्हें बता के क्या करते, हम तुम्हें बाहर तो नहीं निकलवा सकते थे ना, हमारे पास कोई हल नहीं था, तुम जेल में बैठी रहती, तुम रोती रहती सारा वक्त, तुम्हारी बेटी का बाजू टूट गया। मैं कोर्ट पेशी के लिए जा रही थी तो मुझे उस लड़के ने पूछा कि आपकी बेटी अब कैसे है, जिस पुलिस वाले की ड्यूटी थी साथ। तो मैंने उसको कहा मेरी बेटी कैसी है, मतलब मेरी बेटी ठीक है। तो कहने लगा नहीं उसकी बाजू टूट गई है ना। और आप सोचे उस वक्त मेरी क्या हालत थी, और मैं अम्मी को कहती थी सुनी नहीं आ रही, और अम्मा कहती थी वो बेटा उसको गर्मी बड़ी लगती है। और मैंने उसको कहा क्या मतलब मेरी बेटी की बाजू टूट गई है। तो उसने कहा कि मैंने आपके अब्बू का इंटरव्यू देखा था। तो मैंने कहा टूट गई मतलब टूट गई। तो उसने कहा हाँ वो तो फ्रैक्चर हुई थी 2 जगह से। और उसके बाद मैं कोर्ट गई और मैंने अपनी अम्मी से कहा कि ये आपने क्या किया है। अम्मी ने कहा जेल में तो सबको पता था, डॉक्टर साहब को भी पता था, बाकी सबको पता था। उन्होंने कहा तुम्हें ना बताए ना, तुम्हारे लिए मुश्किल होगा। हमने ऐसा टाइम देखा है, अपनी बच्ची जिसको मैं सोचती थी कि मैंने 2 मिनट के लिए किसी के घर ना छोड़ूं, वो 14.5 महीने मेरे बगैर रही है। तो जिसकी वजह से भी मैं रही हूँ, मैं उनका जीना हराम कर देने वाली हूँ, चाहे वो जो भी है। डरना चाहिए, मेरे से बहुत डरना चाहिए। मेरे तो कोई ऐसी जायदादें भी नहीं जिनके मेरे से चले जाने का मुझे डर हो गया है, मेरी जायदाद पे कब्जा कर लेंगे, मेरे कारोबार बंद करा देंगे, ऐसा कुछ नहीं है मेरे पास। मैं अपने बेटे का एक इंटरव्यू देख रही थी, मुझे बड़ा दुख हुआ उसको देख के। बड़े आराम से बैठा हुआ था सोफे पे। उन्होंने पूछा क्वेश्चन कि आप जाते हैं मामा से मिलने तो कैसा लगता है आपको, होता नहीं कि मामा घर वापस आ जाएं। तो कहता है नहीं अब हमें पता है कि हमने ऐसे ही मिलना है। वो नेट बार क्योंकि लगी होती थी, और फिर उसके आगे वो जाली सी भी होती थी कि वो पता नहीं शायद खा ही ना जाए इधर उधर से अपने घर वालों को। तो वो कहता था हमें पता है हमने उसमें फिंगर्स बाहर अपनी मामा के बाहर निकलेंगी, हम उसी फिंगर पे बस किस कर लेंगे, वो भी हमारी फिंगर्स पे किस कर लेंगी, और अगर वो कोर्ट में मिली तो फिर वो हमें हक भी कर लेंगी। बस फिर हमें पता हम इससे मिलके वापस आ जाएंगे, अपने घर भी आएंगी। तो मैं सोचती थी मेरे छोटे छोटे बच्चे, इनका नहीं बनता था ये सब कुछ, ये देखें। और इनका इवन आप मेरे हस्बैंड को देखें, वो एक लेक्चर आ रहे हैं, पढ़ाते हैं ACCA। कोई सोशल मीडिया अकाउंट नहीं, इससे पहले तक तो किसी ने उनकी शक्ल भी नहीं देखी हुई थी। वो 7.5 महीने जेल में रहा है, 7.5 महीने। और जब वो पहली बार अरेस्ट हुआ तो मुझे मोहम्मद ने आके कहा मामा बाबा को भी उन्होंने अरेस्ट कर लिया है आपकी वजह से। तो मुझे इतना दुख हुआ, मैंने कहा बेटा आई एम सो सॉरी, मुझे नहीं पता था कि वो बाबा को भी अरेस्ट कर लेंगे। मतलब मेरे बच्चों ने, उनके पास बहुत टाइम तक ना उनका बाप था ना उनकी माँ थी। तो मेरे बच्चों ने बहुत मुश्किल टाइम देखा है। तो मेरा बेटा सिर्फ 10 साल का था जब मैं अरेस्ट हुई थी, 11 साल उसकी बर्थडे थी। तो जब आया मेरे से मिलने, तो मेरे तो बच्चों ने अपना बड़ा वो, मेरी बेटी मुझे हर वक्त कहती रहती थी मामा मैं कब टीनेजर होंगी, मैं कब टीनेजर होंगी, मैं कब टीनेजर होंगी। और जब वो 13 ईयर्स की हुई तो मैं जेल में थी। और मुझे वो आके बताती थी कि मामा अब मैंने अपनी बर्थडे ऐसे करनी थी, ऐसे करनी थी। तो मतलब मैं आपको बता रही हूँ कि जब मैंने अपने बच्चों को कॉल की तो उनको यकीन ही नहीं आ रहा था। वो कह रहे थे कि आप मतलब वाकई आएंगी, या इस दफा भी वही होगा कि आप कहेंगी कि मैं आ रही हूँ और फिर भी आप नहीं आएंगी। तो मैं उनको कहती थी नहीं बेटा उम्मीद तो है ना कि मैं आऊंगी। तो मेरे बच्चों को तो यकीन ही नहीं आ रहा था कि मैं आ जाऊंगी। वो आई भी थी तो वो मुझे देखते ही रह रहे थे पहले दिन तो, कि मतलब ये वाकई आ गई है, ये हमारे साथ ही है। तो मोहम्मद तो मेरे साथ ही अभी भी मेरे साथ ही सोता है वो छोटू। तो वो बार बार आके हक करता है मुझे थोड़ी देर बाद, गेम छोड़ के आके चेक करता है कि मैं किधर बैठी हुई हूँ। तो अभी हम इधर ही हैं क्योंकि मेरे जो बलूचिस्तान का केस मेरे पे किया था इन्होंने, उसके पेपर हमें रिटर्न नहीं मिला हुआ है कि हमने विड्रॉ किया या वो छोड़ रहे हैं। तो इस वजह से अभी मुझे बल्कि मैं KP हाउस में रह रही हूँ। और स्पेशली जिस तरह अली अमीन साहब ने मुझे रेस्क्यू किया। बहुत लोगों को ये स्टोरी पता भी नहीं है, मतलब ये फिर से तैयार बैठे थे मुझको अरेस्ट करने के लिए। अली अमीन साहब ने ये नहीं देखा कि मेरे सूबे की हैं या नहीं है, मेरा बनता है या नहीं बनता, उन्होंने रेस्क्यू किया। उन्होंने मुझे मेरी फैमिली को सिक्योर किया, उन्होंने हमें KP हाउस में रखा कि आप यहाँ पे रहें, आप अपने बच्चों के साथ रहें, आपके बच्चों को आपकी जरूरत है, आप अपनी फैमिली के साथ रहें। मतलब अभी लोगों को बहुत है कि मैं KP हाउस में रह रही हूँ, लेकिन यहाँ पे मैं रह रही हूँ क्योंकि उन्होंने मुझे यहाँ पे मेरी सेफ्टी के लिए रखा हुआ है, कि ताकि उनको पता है बाहर क्या हालात चल रहे हैं ना। तो मतलब KP वालों ने, आप सोचें कि रात 2:30 बजे तक जब मैं यहाँ पे थी और मुझे सुबह कोर्ट जाना था, तो ज्यादा चांसेस यही थे कि मुझे फिर से बाहर उठाएंगे ये ना। तो मैं खैर अब नाम तो नहीं लेती, लेकिन
MNA اور MPA بھی یہاں بیٹھے یہ پلاننگ کر رہے تھے کہ اگر یہ دوبارہ اس طرح انہوں نے کوئی کوشش کی ابڈکٹ کرنے کی یا غائب کرنے کی تو ہم نے کس طرح اس کو ریسکیو کرنا ہے, ہم نے کس طرح اس کو وہاں سے نکالنا ہے اور ہم نے کس طرح KP ہاؤس پہنچانا ہے. میرے لیے بہت عزت کی بات ہے کہ علی امین صاحب نے مجھے یہاں پہ اپنے صوبے کی مہمان بنا کے رکھا ہوا ہے. یہاں پہ انہوں نے مجھے کہا کہ آپ میری بیٹی ہیں, آپ میری بہن ہیں, آپ اس کو اپنا گھر سمجھے, جب تک آپ مکمل محفوظ نہیں ہیں آپ یہاں پہ رہیں. انہوں نے مجھے اتنا سپورٹ کیا, میرے بچے اتنے خوش ہیں. میرا محمد تھوڑی دیر بعد آ کے مجھے حق کرتا ہے, دیکھتا ہے میں کہاں بیٹھی ہوئی ہوں, پھر دیکھتا ہے کسی سے مل رہی ہوں تو پھر ان سے مل کے چلا جاتا ہے واپس مجھے دیکھ کے نا. اس سب میں, اس سارے ٹائم میں جو حالانکہ علی امین صاحب پہ بہت پریشر ہے, دیکھیں سارے صوبے ان کے اگینسٹ ہیں, وفاق ان کے اگینسٹ ہے, ان کو بہت چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں. اس کے باوجود انہوں نے جس طرح یہ خیال رکھا, انہوں نے یہ اپنا فرض سمجھا کہ کسی کی اگر بیٹی ہے یا ماں ہے تو ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کی حفاظت کریں. اور انہوں نے مجھے یہاں پہ رکھا, انہوں نے وہ لے کے آئے میری فیملی سے, انہوں نے خود بات کی. میری امی ابو بھی یہاں پہ تھے, شروع میں تو تھے وہ, پھر ایک دن رہے. تو میں ان کی اتنی شکر گزار ہوں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی. ان کی وجہ سے میرے بچے میرے ساتھ ہیں آج, تو میں تو یہ ان کی فیور بھول ہی نہیں سکتی کبھی. بس اتنا ہی تھینک کہنا یو تھا. سو مچ. مجھے کوئی پوچھا تھا نا کبھی اتنی ڈھیٹ آپ آخر کیسے ہیں, تو میں کہتی تھی میں بھائی ڈھیٹ والی کیا بات ہے بھائی, آپ اپنی پسند بھی نہ کریں, اب اتنا حق بھی نہیں ہے کہ اپنی مرضی سے اپنا لیڈر چن سکیں. تو میں کہتی تھی بس ٹھیک ہے نا, اڑ گئی ہوں تو اڑ گئی ہوں, میں خان ہوں. بالکل. تو ہماری پھنس جاتی ہے نا, ہماری پھنس جاتی ہے پھر ایک جگہ. اب میری بیٹی مجھ سے ملنے آئی, اس کی برتھ ڈے تھی, میں نے آپ کو بتایا جیسے اس کی جی 13th برتھ ڈے تھی, تو میں نے اس کو کہا کہ زونی میں نا بہت تھک گئی ہوں. تو مجھے کہنے لگی مما آپ کو بالکل کوئی ضرورت نہیں ہے تھکنے کی, آپ خان صاحب کو دیکھیں, ہی از 70 years old, اگر وہ جیل میں بیٹھ سکتے ہیں تو آپ کو بالکل کیا مسئلہ, آپ ینگ ہیں, آپ کیوں جیل میں نہیں بیٹھ سکتے. تو میں نے کہا بالکل. بیٹا میں تو ویسے ہی کہہ رہی ہوں کہ میں تھک گئی بس ہوں, یہ تو کہہ ہی سلام ہے نہیں رہی آپ ہوں. کو, تو میرے کو سلام ہے آپ کو. سیریسلی سنم, میں آپ کو جب دیکھتی تھی آپ کے منہ پہ اسمائل ہوتی تھی, پھر جب وہ آپ کو پکڑ کے لے جاتے تھے میں اتنی گالیاں دیتی تھی انہیں کہ کیا مصیبت اس بچی کے پیچھے کیوں پڑ گئے ہیں, واٹ از رانگ ود دیم. لیکن میں کہتی ہوں سلام ہے آپ کو, کوئی اور ہوتا تو شاید ٹوٹ جاتا. آپ, ڈاکٹر یاسمین, عالیہ حمزہ, طیبہ راجہ, یہ سب لڑکیاں ریلی آپ نے تو کمال کر دیا. اور آپ کے چھوٹے بچے اور آپ کی فیملی کو بھی اتنا تنگ, آپ کے ابو امی کو کتنا تنگ کیا ہے. آئی ایم ریئلی سلوٹ ٹو یو. تھینک یو سو مچ. جی عالیہ کی دیکھیں آپ 3 بیٹیاں ہیں, جی عالیہ کی 3 بیٹیاں, اس کی بیٹی باہر چلی گئی ہے اس کے جیل میں ہوتے ہوئے, وہ پڑھنے کے لیے باہر چلی گئی ہے, دوسری جانے والی ہے, مگر اس کی ماں کو یہ اب تک نہیں چھوڑے. 14 مہینے سے اوپر ہو گئے ہیں, بس آگے تاریخ ڈال دیتے ہیں, ہر دفعہ آ کے کہہ دیتے ہیں ریکارڈ نہیں آیا, اور کوئی جج نہیں پوچھ رہا. دیکھیں. چھوٹی عدالتوں سے اس لیے تو ہمارے کیس اوپر لے کر نہیں جا رہے کیونکہ ان کو مینج کیا ہوا ہے. مطلب آپ نے طیبہ کی بھی ابھی بات کی, اس کی فیملی ساری پنڈی میں رہتی تھی, جی سوچیں کہ وہ پنڈی سے چلتے تھے اس کو یہاں ملنے کے لیے لاہور میں. مطلب کتنے, مطلب سب نے. ایک اور خاتون تھی, میں نے پہلے بھی بتایا, ان کی 3 سال کی بچی تھی, اور جو ان کی 11 سال کی بچی تھی وہ اپنی چھوٹی بہن کو سنبھالتی تھی کیونکہ کوئی اور سنبھالنے اللہ. والا نہیں تھا. ختیجہ کی 5 سال کی بچی تھی, 5 سال کی بچی ہے ماشاءاللہ سے اس کی. اور مطلب بہت ساری خواتین ایسی تھی جن کے بہت مشکل حالات تھے لیکن بڑی ہمت سے رہی وہاں پہ. اور آپ کو میں بتاؤں بہت کہ وہ ہمت ہے. وہاں پہ بچوں کو اسکول میں پڑھاتی تھی, وہاں پہ قرآن کلاسز پڑھاتی تھی. جو PTI کی خواتین تھی وہ وہاں پہ جیل میں یہ بھی کرتی رہی ہیں, وہ اسکول میں وہاں دیکھیں. پہ جو بچہ اسکول بنا ہوا تھا وہاں پہ بچوں کو بھی پڑھاتی تھی اور قرآن کی بھی کلاسز دیتی تھیں.